पाकिस्तान एस्टेब्लिशमेंट से मैं ये भी डिमांड करता हूँ, आप कौम परस्तों को तो पहाड़ों में और गारों में ढूंढ निकाल के उसको टारगेट करवाते हैं, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लीडर जो पंजाब से रुकूश होकर खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी दफातर और रिहाइशों में रिहाइश पजीर है, वो आप क्यों ढूंढ नहीं निकालते हैं? BRT को 50 बसें चाहिए, $8,000 फी बस की करप्शन हो रही है। 8,000 को आप 50 से मल्टीप्लाई कर ले तो $4 की टीका खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को लग जाएगी। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों से डिमांड करता हूँ, अब आपका शऊर यहाँ पे क्यों आवाज़ नहीं उठाता है? मेरी तरह आप भी आए, इसके खिलाफ आवाज़ उठाए और इस करप्शन का रास्ता रोके। और इस करप्शन के खिलाफ इमरान अहमद नियाज़ी वो क्यों ट्वीट नहीं करता है? वो दिन रात ट्वीट करता है। वो मौलाना समीउल हक के वो आखिरी अल्फाज याद करवाने चाहिए जो उन्होंने अकबर हटक में नमाज जुम्मा के बाद अदा किए थे। उन्होंने कहा था कि मैंने इमरान खान को कहा था कि आपने अगर आसिया मलून को रिहा करवाया गया तो आप वज़ीर-ए-आज़म हाउस से जलील होके निकलोगे और रसवा होगे। मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर अब्दुल वाजिद खान दौज़ई, एक मरतबा फिर एक नई वीडियो के साथ, इस होप और इस उम्मीद के साथ पुख्तून कौम की बेदारी, खासकर पाकिस्तान से बाहर रहने वाले जितने भी मुसाफिर भाई हैं उनकी बेदारी में, और इससे भी ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन वर्करों को जिसको एक गलत बयानिए से और एक झूठी बयानिए से वरगलाया गया है और वो रास्ते से भटक गए हैं। मेरा काम उनको वापस सीधे रास्ते पे लाना, वो भी इस सोशल मीडिया के साथ, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गलत और झूठी बयानियाँ इस सोशल मीडिया के साथ प्रोपेगेट और फैलाया गया है। तो आए आपको खैबर पख्तूनख्वा साफ चली, शफाफ चली। BRT में पहले जो सुनामी करप्शन करवाया गया था, एक दूसरी सुनामी करप्शन की नज़र हो गई है। खैबर पख्तूनख्वा में BRT को 50 बसें चाहिए, इसके लिए 2 कंपनियों ने बैटिंग दी। इसमें 2 कंपनियों ने बोली दी। एक कंपनी जिसने बोली दी उस कंपनी का नाम है यूटंग कंपनी, जिन्होंने पंजाब को भी बसें फराहम की है और उनकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है एज कम्पेयर टू द अनदर वन। उन्होंने जो बोली दी है वो $1,53,000 यानी $1,53,000 फी बस की बोली दी है, जबकि दूसरी कंपनी गोल्डन ड्रैगन कंपनी है, उन्होंने फी बस $1,55,000 की बोली दी है। अब जो तहरीक इंसाफ के वर्कर कहते हैं कि हम शऊर वाले हैं, फिर तो शऊर वालों के लिए सिर्फ इशारा ही काफ़ी है। आप इस पे इन्वेस्टिगेट कर ले, रिसर्च कर ले कि किसको बोली देनी चाहिए। यूटंग कंपनी को देनी चाहिए जो उन्होंने 153 का बोली दिया है, या गोल्डन ड्रैगन जो उन्होंने $155 लाख फी बस की बोली दी, उनको देनी चाहिए। कंपनी जिस कंपनी ने ज़्यादा बोली दी उनको ठेका दिया गया। गोल्डन ड्रैगन कंपनी को ठेका मिलने के बाद यानी 53 और 55 के दरमियान $2,000 का फ़र्क आते हैं। अगर आप इसको 50 से मल्टीप्लाई कर ले तो ये तकरीबन $1,00,000 इसमें इसका कमीशन बनता है। मगर सुनने में आया है कि गोल्डन ड्रैगन कंपनी BRT के लिए खैबर पख्तूनख्वा को एक बस $1,47,000 पे देगी। तो इसी तनासब से $8,000 फी बस की करप्शन हो रही है, और इस 8,000 को आप 50 से मल्टीप्लाई कर ले तो $4,00,000 की टीका खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को लग जाएगी। खैबर पख्तूनख्वा की खजाने को $4,00,000 का टीका लगाने का प्लान बन गया है। BRT बस की खरीदारी में खैबर पख्तूनख्वा की खजाने को $4,00,000 की टीका लगा दिया गया है, वो भी रियासत मदीना के दावेदारों ने। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों से डिमांड करता हूँ, आप कहते हैं कि इमरान खान ने हमको शऊर दिया, अब आपका शऊर यहाँ पे क्यों आवाज़ नहीं उठाता है? मेरी तरह आप भी आए, इसके खिलाफ आवाज़ उठाए और इस करप्शन का रास्ता रोके।
اور اس کرپشن کے خلاف عمران احمد نیازی وہ کیوں ٹویٹ نہیں کرتا ہے؟ وہ دن رات ٹویٹ کرتا ہے. ان کو عاصم منیر فوبیا ہو گیا ہے. وہ دن رات عاصم منیر صاحب کے خلاف ٹویٹیں کروا رہا ہے. عمران خان صاحب کو یہ پتہ نہیں ہے کہ وہ تو غز من تشاء وہ تو ذل من تشاء. اللہ تعالیٰ جس کو عزت دیتا ہے اس کو عزت دیتا ہے، اور جس کو رسوائی دیتا ہے تو اس کو رسوا کر دیتا ہے. آپ کو مولانا سمیع الحق کے وہ آخری الفاظ یاد کروانے چاہیے جو انہوں نے اکوڑا ہٹک میں نماز جمعہ کے بعد ادا کیے تھے. انہوں نے کہا تھا کہ میں نے عمران خان کو کہا تھا کہ آپ نے اگر آسیہ ملعون کو رہا کروایا گیا تو آپ وزیر اعظم ہاؤس سے ذلیل ہو کے نکلو گے اور رسوا ہوگے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس نے بھی آسیہ ملعون کی رہائی میں جس کی بھی آسیہ ملعون کی رہائی میں ہاتھ تھے وہ رسوا اور ذلیل ہو رہا ہے. تو آج نہ صرف عمران خان بلکہ اس کے ساتھ جو آسیہ ملعون کی رہائی میں ہاتھ تھا وہ ISI کا اس وقت چیف جنرل فیض کا بھی تھا. تو جنرل فیض اور عمران خان دونوں آج ذلیل اور رسوا اور سلاسل پابند ہے. آئے اب عمران خان نے ایک ٹویٹ کیا ہے، ان کی ٹویٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. وہ کہہ رہا ہے کہ مراد سعید میرے وفادار ترین ساتھیوں میں سے ہے اور حقیقی آزادی کی تحریک کا اہم ترین حصہ ہے. آپ یہ حقیقی آزادی کس سے لینا چاہتے ہیں؟ امریکہ سے جس کو ایبسالوٹلی ناٹ کہا تھا، یا ہم کوئی غلام کہا تھا اس سے آزادی دلوانا چاہتے؟ یا اگر آپ اسٹیبلشمنٹ سے حقیقی آزادی دلوانا چاہتے تو پھر آپ کیوں یہ ڈیمانڈ کرتے کہ میں صرف طاقت والوں کے، یعنی اٹس مین کہ آئی ول اونلی ٹاک ود اسٹیبلشمنٹ. تو آپ پہلے حقیقی آزادی اے تحریک انصاف کے ورکروں، اے میرے پختون بھائیوں، اے میرے پاکستان سے باہر رہنے والے مسافر بھائیوں، ایٹ لیسٹ ونس یو آسک حقیقی آزادی آپ لینا کیسے چاہتے؟ جب آپ کو یہ بتا دے گے کہ ہم نے اس سے حقیقی آزادی لینا ہے، میں بھی آپ کے ساتھ حقیقی آزادی کی جنگ شانہ بشانہ لڑوں گا. آگے لکھتا ہے کہ اس کے بارے میں کہ سیارائی بند ہونی چاہیے، وہ میری ہدایت پر ہی انڈر گراؤنڈ ہے. مجھے باوثوق ذرائع سے اطلاع ملی تھی کہ اس کی جان کو شدید خطرہ ہے. مجھے یہ بھی اطلاع ہے کہ اس کو اغوا کر کے تشدد کا نشانہ بنا کر میرے خلاف بطور گواہ استعمال کرنا چاہتے ہیں. اس نے انڈر گراؤنڈ ہونے سے پہلے بھی اور بعد میں بھی ہر موقع پر میرے ہدایت کے مطابق حقیقی آزادی کی تحریک میں فعال کردار ادا کیا ہے. سابق وزیر اعظم عمران خان اڈیالہ جیل سے انہوں نے یہ پیغام بھیجا ہے جو ٹویٹ کی شکل میں انہوں نے اس کا اظہار کیا. میں پاکستان تحریک انصاف کے ورکروں سے، پختون بھائیوں سے یہ ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ پنجاب سے جتنے بھی ممبر پارلیمنٹ یا پاکستان تحریک انصاف کے لیڈرز نااہل اور ان کو عدالتوں نے سزا سنائی ہے 9 مئی میں، ان کو خیبر پختونخوا میں کس نے پناہ دی؟ وہ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں اور گورنمنٹ کے ریسٹ ہاؤس میں کس کی ہدایت پہ وہاں پہ رہائش پذیر ہے؟ ان کا یہ خرچہ کون ادا کر رہا ہے؟ اور پاکستان اسٹیبلشمنٹ سے میں یہ بھی ڈیمانڈ کرتا ہوں، آپ قوم پرستوں کو تو پہاڑوں میں اور غاروں میں ڈھونڈ نکال کے اس کو ٹارگٹ کرواتے ہیں، مگر پاکستان تحریک انصاف کے وہ لیڈر جو پنجاب سے روپوش ہو کے خیبر پختونخوا کے سرکاری دفاتر اور رہائشوں میں رہائش پذیر ہے، وہ آپ کیوں ڈھونڈ نہیں نکالتے ہیں؟ وہ آپ کیوں عدالت میں پیش نہیں کرواتے؟ ان کو کیوں قانون کے کٹہرے میں کھڑا نہیں کرتے ہیں؟ اگر آپ کا یہ قانون اور آپ کا یہ ISI یا جو بھی ادارہ ہے وہ صرف پختون قوم پرست جو اپنے حق کی بات کرتا ہے، جو اپنی صوبے کی حقوق آپ سے مانگتا ہے، اس کو تو آپ زمین سے نکال لیتے ہیں، اس کو آپ غاروں سے نکال کے نشانہ بناتے ہیں. مگر افسوس کے بعد کہ پنجاب کے وہ نام نہاد پاکستان تحریک انصاف کے لیڈر جو وہاں سے بگوڑے بن کے وہاں سے روپوش ہو کے خیبر پختونخوا کی سرکاری رہائشوں میں رہائش پذیر ہے اور پختون قوم کی خزانے پہ پیراسائٹ بن کے زندگی گزار رہے ہیں، ان کو آپ کیوں نہیں پکڑ رہے ہیں؟ میرا اسٹیبلشمنٹ سے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب سے گزارش ہے، آپ ان کو خیبر پختونخوا سے گرفتار کر کے
पंजाब के जेलों में डाले और वहाँ पंजाब की खजाने से उस पे खर्च कर लिया करे। उनको खैबर पुख्तनख्वा और पुख्तून के खजाने पे पैरासाइट के तौर पे मजीद रहने की कोई गुंजाइश नहीं है। आप लोगों ने उनको ये खैबर पुख्तनख्वा गवर्नमेंट में शायद इसलिए दिया है ताकि ये लोग यहाँ आके पुख्तून कौम की खजाने पे पैरासाइट बन के ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। उम्मीद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वर्करों को मेरी बात समझ आई होगी। अगर समझ नहीं आई होगी, मेरी इन बातों को सुनने के बाद इस पे सोचो विचार करें। अल्लाह ताला ने आपको दिमाग दिया है, कान दिया है और आंखें दिए। ये जो मैंने आपको कहा, आपने अपने कानों से सुना, उसको दिमाग में डाले, इस पे रिसर्च करें। जो आप कहते कि आप शऊर याफ्ता है, तो फिर आप अपनी आंखों से भी देखो जो मैं कुछ कह रहा हूँ वो खैबर पुख्तनख्वा में आपको नज़र आ रहा है या नहीं आ रहा है। फिर आप डिसाइड करें कि आपका शऊर आपको वाकई शऊर याफ्ता ठहरा देते हैं या आप लाशऊर है। उम्मीद है आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद, अगर पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सच्ची और हकीकत को शेयर करना सदका जारिया है। आइए हमारे साथ इस सदके जारिया में हिस्सा डालें और इसको शेयर करें ताकि तमाम पुख्तून भाइयों, मुसाफिर भाइयों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्करों तक पहुंच जाए। आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। पख्ते मस्वाराम दाल्ला।